आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतल लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ मुरसलीन फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे मुसलमान दोस्तों, भाइयों, बुज़ुर्गों और जितने भी हमारे पाकिस्तान में मौजूद जितनी भी आवाम है, जौन जौन से भी तकबे से और रंगो नसब हसब या मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग पाकिस्तानी हैं, उन सब को मैं सलाम पेश करता हूँ, क्योंकि वो हमारे मुल्क का हिस्सा हैं। प्यारे दोस्तों, प्यारे भाइयों, आज जो मैं आप लोगों को बात बताऊंगा, नुस्खा बताऊंगा, उस सब जितने भी वो लोग, दोस्त, भाई, बुज़ुर्ग, बीमार लोग, कमज़ोर लोग, उनका बिलखसूस वास्ता है उस नुस्खा के साथ। वो जो नुस्खा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ और करूँगा, इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला के घर मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग उस नुस्खा को जब आज़माएंगे तो भरपूर फ़ायदा जब आपको होगा, तो आप अपने इस भाई नाचीज़ मोहम्मद शेख इजाज़ अली को ज़रूर दुआएं देंगे और दुआओं में याद रखा करेंगे। और मेरा तो खैर जो ज़िंदगी का मकसद है और जो मेरा इरादा है, जिसके तहत मैंने अपना ये चैनल यूट्यूब पर बना रखा है, सोज़ो सना के नाम से, जिस पे आए दिन मेरी नई से नई नातें भी आती रहती हैं और दीगर प्रोग्राम भी मैं करता हूँ, और इंशाअल्लाह ताला मैं यूं ही करता रहूँगा। बस आप लोगों से मुझे ताउन और मोहब्बत ये चाहिए कि जैसे मैं मुल्क और कौम की खिदमत कर रहा हूँ, जो भी कुछ मेरे पास है, जो भी कुछ मैं जानता हूँ, मेरी कोशिश है कि वो आप तक पहुँच जाए, पहुँचा दिया जाए पूरी ज़िम्मेदारी के साथ, ईमानदारी के साथ। और वैसे भी एक मुसलमान भाई दूसरे मुसलमान भाई का मददगार ही है। अल्लाह ताला ने हमें एक दूसरे के लिए मुसब्बिल इसबाब बनाकर भेजा है। असल मुसब्बिल इसबाब तो अल्लाह ताला ही की ज़ात है बिलाशुबा। उसके बाद दुनिया में दुनियावी ज़िंदगी में जो मामलात हैं, वो भी अल्लाह ही के इज़्ज़न से होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला वो असबाब पैदा कर देता है, लोगों को लोगों की मदद का ज़रिया बना देता है। तो इस तरह से लोगों की परेशानियाँ दूर होती हैं, टल जाती हैं, फ़ायदा होता है। यही एक अच्छे मोमिन की निशानी है। और इसके ऊपर बाकायदा तौर पे हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, आपका इरशाद है, आपकी हदीस है कि पहुँचा दो दूसरे अपने मुसलमान भाई को हर वो बात, चाहे तुम्हें एक ही आयत क्यों ना आती हो कुरान मजीद के मुतल्लिक। इसके अलावा कोई भी आपके पास इल्म है जिससे कोई शख्स दूसरा नफ़ा उठाता है और उसके इल्म में, उसके नॉलेज में वो बात आ जाती है, तो अंडरस्टूड सी बात है कि वो आपने एक नेक काम किया दुनिया की भलाई के लिए, अपने अल्लाह की रज़ा को मद्देनज़र रखकर, अपनी आखिरत को मद्देनज़र रखकर। तो यही हमारे दीन का दर्स है, यही हकूकुल इबाद हैं। इसी तरह इंसान के काम आने के लिए अल्लाह ताला ने बनाया है। तो मेरी तो कोशिश है, मैं नाते भी पढ़ता हूँ, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुझे हिकमत का भी काफ़ी हद तक शौक़ रहा है, मैंने वो भी जानी है, समझी है, पढ़ी है, और उसका भी मैं इल्म और शऊर रखता हूँ। तो इंशाअल्लाह अज़ीम मैं नाते भी पढ़ता रहूँगा। उसके अलावा अपने मुल्क और अपने मुल्क की कौम के लिए मेरे पास जौन जौन सी भी उनको फ़ायदा पहुँचाने वाली चीज़ है,
मैं उन तक ज़रूर पहुँचाऊँगा ताकि मेरा अल्लाह मुझसे राज़ी हो जाए और मैं अपने अल्लाह की पैदा करदा कौम, पैदा करदा मखलूक की यूँ ही मदद करता रहूँ और मुझे ऑटोमेटिकली मेरा जो अल्लाह ताला के यहाँ एक बैंक अकाउंट खुल चुका है, खुला हुआ है, जो कि नेकियों से भी वास्ता रखता है और बदियों से भी वास्ता रखता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तो कोशिश यही है कि मेरी नेकियों में इज़ाफ़ा हो और अल्लाह मुझे नेके नेकीकारों में से बना दे। बस मुझे ऐसी हिदायत अता फ़रमा दे मेरा अल्लाह कि मैं अपने मुसलमान भाइयों के लिए जब तक मेरी ज़िंदगी है, जब तक मेरी साँसें चल रही हैं, मैं उनके लिए कोई ना कोई फलाही काम करता रहूँ, उनके काम आता रहूँ, उनकी मदद होती रहे और सदका जारिया की शक्ल में मुझे उसका सवाब मिलता रहे और मैं अपनी आखिरत के बैंक अकाउंट को नेकियों से इतना भर दूं कि जब मैं इस दुनिया फ़ानी से कूच करूं, इस दुनिया से रुखसत हो जाऊं, मर जाऊं, मुंतकिल हो जाऊं, मेरा इंतकाल हो जाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह आगे मेरा वो जो बैंक अकाउंट खुल चुका है जिसमें मेरी नेकियां इकट्ठी हो रही हैं, मुझे अल्लाह ताला के यहाँ नदामत, शर्मिंदगी का सामना ना करना पड़े और मेरे हिसाब किताब में आसानी पैदा हो जाए और अल्लाह पाक को मेरे इन कामों की बुनियाद पर, इन कामों की वजह से मेरा कोई भी एक ऐसा काम भा जाए जो मेरी तमाम बदियों पे भारी पड़ जाए और उसकी बिना पे अल्लाह पाक मेरी मग़फ़िरत फरमा दें और मुझे अच्छे लोगों में शामिल कर दें और मुझे जन्नत में अल्लाह के प्यारों की कुर्बत, अल्लाह के प्यारों का हमसाया बनना नसीब हो जाए। एक मुसलमान इंसान, एक ज़ी शऊर बाशऊर इंसान को इसी तरह अपनी आखिरत की फ़िक्र होनी चाहिए, इसी तरह वो अपनी आखिरत का फ़िक्र सामने रख के जिए और यही एक मोमिन का ज़िंदगी में तर्ज़ अमल है। इसी को ही ईमान वाला इंसान कहते हैं जिसके दिल में अपने खुदा का खौफ हो, अल्लाह का खौफ हो। बस अल्लाह ने हमें पैदा किया है अपने लिए, हमें अल्लाह ने हमारे लिए नहीं बनाया, हमें अल्लाह ने अपने लिए पैदा किया है और पैदा करने के बाद हमें हमारे हाल पे छोड़ा है आज़माने के लिए कि ये मुझे याद भी रखते हैं, ये नेक काम भी करते हैं या नहीं करते, या सिर्फ टोटल अपने लिए जी रहे हैं, अपनी गर्ज़ों के लिए जी रहे हैं, अपने मकासद के लिए जी रहे हैं, मरना इन्हें याद ही नहीं है। ये भूल चुके हैं कि हमने मर के और कहीं नहीं चले जाना और कोई ऐसा सिस्टम नहीं रखा हुआ सवाए अल्लाह के पास जाने की। देखिए हम यहाँ पे आए हैं, हमें पता ही नहीं लगा, हमें अल्लाह ने अपनी मर्ज़ी से भेज दिया। वो कितना ताकतवर है, कितना अजीम है, कितना बड़ा है और इसी तरह ही हमें पता ही नहीं लगता, ना हमें बताया जाता है। जैसे ही हमारी ज़िंदगी ख़त्म होती है, हमें पता ही नहीं लगता किस वक्त अल्लाह का फ़रिश्ता हमारे ऊपर आके मुसल्लत हो जाता है, अपनी मर्ज़ी से, अल्लाह की मर्ज़ी से वो हमें यहाँ से शिफ्ट कर देता है। हम फ़ौत हो जाते हैं, हम मर जाते हैं, हम यहाँ से, दुनिया से हमारा नाता ख़त्म हो जाता है, हम जहाँ से आए हैं हमें वहीं दोबारा शिफ्ट कर दिया जाता है। हम दोनों ही कामों में बेबस हैं। देखें अल्लाह ताला कितना अजीम और कितना बड़ा है कि अल्लाह इतना बड़ा है कि हमारे ना आने में हमारी मर्ज़ी, मंशा, रज़ा शामिल, ना हमारे जाने में। बस ये है कि हम पैदा हो जाते हैं, आँख खुलती है, होश आती है, देखते हैं कि ये दुनिया है, ये माँ है, ये बाप है, ये खाना है, सोना है, जागना है, आना है, जाना है, अपने लिए जो मर्ज़ी बनाना है। बस ज़्यादातर फ़ी ज़माना इंसानों की ज़िंदगी का तर्ज़ अमल इसी तरह का ही होता है। ऐसा ही है और ऐसे ही हम देख रहे हैं। बहरहाल अल्लाह ताला की हाँ मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला हर मुसलमान को हदायत से नवाज दे, हदायत से मुनव्वर कर दे, अच्छे इल्म से मुनव्वर कर दे और वो दुनिया में इतनी अच्छी ज़िंदगी गुजारे कि उसकी दुनिया भी आसान, उसकी आखिरत भी आसान और इसी में उसकी बका है, आफ़ियत है और निजात है। असल चीज़ ये है। देखें मुसलमान का दुनिया में आके जीने का जो सही मकसद है ना, वो ये थोड़ी है अच्छा खा लिया, अच्छा पहन लिया, सैर व तफरी कर ली,
جائیداد دھن دولت بنا دی، اچھے عہدوں کے لیے محنت کر کے اچھے عہدوں پہ فائز ہو گئے. کوئی یہ نہیں ہے مقصد در حقیقت. یہ ہے ایک حد تک، اس کا رول ہے ایک حد تک، لیکن دنیا نے ان سب چیزوں کو اپنے سر کا تاج بنا لیا ہے. ان سب چیزوں کو ہی حاصل کرنے کے لیے خواہش، تمنا، جد و جہد، سٹیٹس، انہی چیزوں میں لگ کے رہ گئی ہے دنیا. اور ان کا مقصد کوئی یہ تھوڑی ہے کہ ہم نے یہاں پہ وہ والی محنت کرنی ہے جس کا اجر، جس کا اینڈ رزلٹ مرنے کے بعد ملنا ہے. اور وہ رزلٹ یہ ہے کہ اگر ہمارے اچھے اعمال ہوں گے تو بھائی ہمیں جنت عطا کر دی جائے گی، اگر برے ہوں گے تو ہمیں دوزخ میں دھکیل دیا جائے گا. ہمارا وہاں پہ بھی کوئی زور نہیں چلنا، ہم وہاں بھی بے بس ہیں. جس طرح ہم دنیا میں بے بس ہیں نا، مشکلات آتی ہیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں، آزمائشیں آتی ہیں اللہ کی طرف سے ہم لاکھ کوشش کر لیں، جب تک اللہ نہیں چاہتا نہ آزمائشیں ختم ہوتی ہیں، نہ مشکلات ختم ہوتی ہیں، نہ راحت آتی ہے، نہ بیماری سے نجات ملتی ہے. ہاں جیسے ہی اللہ تعالیٰ اپنے بنائے ہوئے سسٹم کے تحت اپنی رحمتوں کا نزول کرتا ہے تو ساری پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں. جو ہم چاہتے ہیں وہ مل جاتا ہے، وہ اللہ ہی عطا کرتا ہے. وہ ہماری چاہت سے نہیں ہو رہا ہوتا، وہ اللہ کی اپنی چاہت سے ہو رہا ہوتا ہے بھائیو. اس میں ہماری اپنی ذاتی چاہت، ذاتی صلاحیت، ذاتی قابلیت، ذاتی کاوش، ذاتی جد و جہد وہ کوئی نہیں، وہ بے معنی ہے. وہ وقت پاس کرنے کی چیزوں کا نام ہے. وہ اللہ ہی کی مرضی ہے، اللہ ہی کی مرضی سے یہ سب کچھ چل رہا ہے اور چلتا رہا ہے اور چلے گا. ہمیں صرف کوشش ہے غور کرنے کی کہ ہمیں اس دنیا میں کس طریقے سے جینا ہے. ہم مومن ہیں، ہم مسلمان ہیں. ایک مسلمان کی جینے کا کوئی زندگی میں مقصد ہے، بے مقصد نہیں وہ اس دنیا میں آیا. نہ بے مقصد ہماری کوئی زندگی. اگر بے مقصد زندگی ہو تو پھر انسان اور جانور کا فرق ختم ہو جاتا ہے. بے مقصد زندگی جانوروں کی ہوتی ہے، ان کے لیے اللہ نے آگے رکھا بھی کچھ نہیں، وہ اسی دنیا کی زینت ہیں. اور ہمارے لیے کچھ عبرت ہیں اور کچھ کھانے کی چیزوں میں شمار ہیں، کچھ انجوائے کی چیزوں میں شمار ہیں. ان کا تعلق صرف اللہ تعالیٰ نے نا اس دنیا سے ہی رکھا ہے، آگے سے نہیں رکھا. آگے سے تعلق رکھا ہے جنات کا، انسان کا اور فرشتوں کا، اور کسی مخلوقات کا نہیں اللہ پاک نے رکھا ہوا. نہ اس کا کوئی تذکرہ ہے، نہ کوئی ذکر ہے. تو یہی بات ہے بس کہ نیک کاموں کو ترجیح دینا انسان کی ترجیح ہونی چاہیے، اولین ترجیح. کہ ہم سے اگر کوئی نیکی ہو جائے تو اس سے بڑی کوئی اچھی بات ہی نہیں، اس سے بڑی اچھی کوئی دولت ہی نہیں. کیونکہ بھائیو جنت ایک اتنا بڑا انعام ہے کہ اللہ پاک نے تمام انبیاء کے لیے بھی وہی رکھا ہے، تمام انبیاء کے اصحاب کے لیے بھی وہی رکھا ہے، اور تمام انبیاء کی امتوں کے لیے بھی وہی ہے. بس وہی ہے ایک آخری درجے کا اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے بڑا انعام. تو وہ جو سب سے بڑا انعام ہے نا، وہ جو سب سے بڑی خوشخبری اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھی ہوئی ہے مرنے کے بعد جس کا واسطہ شروع ہوگا، وہ انہی لوگوں کے لیے ہے جو نیک ہیں، جو متقی اور پرہیزگار ہیں، جو تقوی والے ہیں، جو کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتے بلکہ راحت پہنچاتے ہیں، اور دنیا کی تکلیفوں کو، ان کی تکلیفوں سے نکلنے کے اسباب پیدا کرتے ہیں. یہی نیک انسان کی زندگی کا مقصد ہے. اپنے لیے سب جیتے ہیں، اپنے لیے جینا سب کو اچھا لگتا ہے، لیکن یہ بھی خود غرضی کی زندگی ہے. بھائی دوسروں کے لیے جیو، ٹائم تب بھی پاس ہوگا. اپنے لیے جی رہے ہو، ٹائم تب بھی پاس ہو رہا ہے. فقط ہر انسان پیدا ہونے کے بعد اپنی زندگی کے روز 24 گھنٹے جو ہیں وہ ختم کر رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں سے ختم کر رہا ہوتا ہے جیسے ہی وہ دنیا میں آتا ہے. مرنے تک کا اصل میں اس کا سفر جاری ہو جاتا ہے. اب وہ سفر اچھا کر لے موت تک کا، موت تک پہنچنے کا، یا وہ سفر اپنی مرضی کا کر لے. تو ظاہر سی بات ہے جو اپنے لیے جیتے ہیں، اپنی مرضی کے مطابق جیتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں جو رزلٹ ہے، نتیجہ ہے جو وہ دوزخ ہے اور سزا ہے. جو اللہ کی رضا کے لیے جیے گا، اللہ کے کاموں کے لیے جیے گا، اللہ کے ڈر اور خوف میں جیے گا. اللہ کو بڑا اچھا لگتا ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے، کیونکہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے. جو اس سے نہیں ڈرتا نا، اس کا مطلب یہ ہے وہ اللہ کی برابری کر رہا ہے، وہ اللہ پاک کو ہلکا جان رہا ہے. تو پیارے بھائیوں، بات کرنے کا صرف مطلب یہ ہے کہ یہ جو میں نے چھوٹا سا میسج دیا ہے یہ اس لیے دیا ہے کہ ہم سب کو اپنی اپنی سطح پہ اپنے لیے غور و فکر کی زندگی گزارنی ہے. اس میں ہماری بھلائی رکھی ہے اللہ پاک نے. ٹھیک ہے سر؟ تو اب میں آتا ہوں اپنے دوسرے موضوع کی طرف. وہ یہ ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا کچھ پیدا کیا ہے ہم لوگوں کے لیے کہ وہ چیزیں بطور غذا بھی استعمال ہوتی ہیں، ہمارا پیٹ بھی بھر دیتی ہیں، ہمیں انرجی بھی دے دیتی ہیں، اور ان کے فائدے بھی ہیں۔ ان کے کئی قسموں کے، کئی اقسام کے تھوڑے تھوڑے سے سائیڈ افیکٹ بھی ہوتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، ہر چیز کا اگر فائدہ ہے تو اس کا نقصان بھی ہے۔ بہرحال میری آج کی یہ جو اپنا نشست ہے پیارے دوستوں کے لیے، پیارے بھائیوں کے لیے، وہ ہے وہ والے میرے پیارے بھائی جو کمزور اعصاب کے مالک ہیں، جن کی زندگی میں وقت سے پہلے کمزوری آ گئی ہے، آ جاتی ہے مختلف وجوہات کی بنا پہ۔ اس کا تعلق خیر ضروری نہیں ہے کہ اپنا جوان کمزوروں سے ہی ہے، اس کا تعلق بوڑھے کمزوروں سے بھی ہے، بوڑھی کمزور عورتوں کے لیے بھی ہے وہ نسخہ۔ اب بوڑھی عورتوں کے علاوہ وہ جوان کمزور عورتیں بھی ہوتی ہیں، ان کے لیے بھی ہے، جن لوگوں کے دماغ کے پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں۔ دل بذات خود ایک پٹھا ہے، دل کمزور ہو جاتا ہے، جسم کے تمام اپنا جو پٹھے ہیں ہمارے، یہ کمزور ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے میرے پاس ایک بہت ہی مجرب نسخہ ہے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں۔ انشاءاللہ العظیم جو شخص اس فی سبیل اللہ مفت کے نسخے سے فائدہ اٹھائے گا وہ ہمیشہ مجھے یاد رکھے گا دعاؤں میں، اور آگے بھی بتائے گا کہ یہ مجھے اجاز بھائی کی اپنا کاوش اور کوشش کے ذریعے یہ نسخہ مجھے ملا ہے۔ انہوں نے یہ ہمارے اوپر ایک اچھا کام کرنے کا جو شرف ہے وہ حاصل کیا ہے، ہم تک ایک اچھا مشورہ کہہ لیں، اچھا نسخہ کہہ لیں، پہنچا دیا ہے۔ اب اس سے نفع اٹھانا آپ لوگوں کا اپنا ذاتی فعل ہے۔ ظاہر ہے کسی چیز سے آپ نفع اٹھائیں گے تو تھوڑی سی کوشش بھی کریں گے تو پھر ہی وہ نفع آپ تک پہنچتا ہے اور پھر آپ کو اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے۔ تو بھائیو، وہ نسخہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے نا ایک پھل پیدا کیا ہے، اس پھل کا نام ہے سفر جل۔ کیا نام ہے اس کا؟ سفر جل۔ اس کو بہی بھی کہتے ہیں، بہی۔ پہچان اس کی یہ ہے کہ وہ جس طرح دیکھنے میں سیب ہوتا ہے یا امرود ہوتا ہے، ہارڈ والا، سخت والا، گرین والا، اس طرح ہی کی اس کی شکل ہوتی ہے، اور وہ لائٹ میٹھے والا بہت اچھا، بہت طاقتور اللہ پاک نے وہ پھل پیدا کیا ہے۔ اس کے متعلق باقاعدہ طور پہ حکمت میں اس کے فوائد، اور یہاں تک سننے میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پھل کے فوائدوں میں اس کے جو سب سے بڑا فائدہ بیان کیا ہے، اس پہ یہ حدیث کوٹ ہو چکی ہوئی ہے کہ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی اس پھل کو کھاتا ہے نا، اس پھل کو کھانے کے بعد 40 مردوں کے برابر اللہ تعالیٰ اس کی طاقت کو بڑھا دیتا ہے، اور وہ 4 شادیاں کرنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ تو اس سے بات یہ ثابت ہوئی کہ جس پھل کے بارے میں ہمارے نبی کی حدیث آ جائے، ہمارے نبی کی بات آ جائے، تو وہ بات یا وہ چیز خزانے اور فائدے سے خالی نہیں ہو سکتی، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اور الحمدللہ پریکٹیکلی میں نے خود اس پھل کو آزمایا ہے، خرید کے کھایا ہے، اور میں نے اس سے بہت فائدے، کئی قسم کے فائدے حاصل کیے ہیں۔ اس پھل کی خوبی یہ ہے کہ وہ قوت با کو بڑھاتا ہے، مردانہ کمزوری کو دور کر کے قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے، اعصابی کمزوری دور کرتا ہے، کمزور دل کا انسان جو ہوتا ہے اس کا دل مضبوط ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ اگر اسے کوئی ہارٹ کا مسئلہ ہے، اس کے دل کے وال بند ہے، وہ پھل وہ وال بھی کھول دیتا ہے، جو کہ لوگ لاکھوں روپے لگا کے پریشانیاں جھیل کر اپنے وال کھلواتے ہیں دل کے۔ اپنا اوپن ہارٹ سرجری بھی ہوتی ہے، پھر اس کے علاوہ لوگ وہ جو اپنا بائی پاس ہوتا ہے لوگوں کا، وہ اس کے ذریعے۔ تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پھل ہے نا، اس کا مربع بھی پنساریوں کی دکانوں پہ موجود ہوتا ہے۔ آپ کسی بھی اچھے پنسار خانہ پہ چلے جائیں، انہیں کہیں کہ ہمیں سفر جل کا مربع دے دیں،
बही का मुरब्बा दे दें। वो वाइट कलर का होगा मुरब्बा, शीरे में भीगा हुआ, और कोई इतना महंगा, कोई इतना वो कह लें कि ऐसा फल नहीं है कि जो जिसे कोई अमीर ही अफोर्ड कर सकता है, गरीब नहीं कर सकता। उसे अमीर गरीब सब अफोर्ड कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज के दौर में भी फल की शक्ल में वो दुकानों पे नहीं मिलता, और उसका जो मौसम, उसका जो सीज़न है वो भी मैं बता देता हूँ। जिन दिनों में नया नया सेब आना शुरू होता है ना, उन्हीं दिनों में वो भी आता है, लेकिन वो आता है मंडियों में महदूद तबके के लिए, और महदूद ही तबका लेके आता है, क्योंकि पाकिस्तान में लोगों को उसका ना नाम पता है, ना उसकी पहचान पता है, ना उसके फ़ायदे पता हैं। वो चूँकि हिकमत से रिलेटेड जुड़ी हुई चीज़ है, तो हकीमों को, पंसारियों को तो पता होता है, या फिर जो जनरल नॉलेज रखता है, जो हिकमत का शौक़ रखता है, वो फिर नुस्ख़ों की तलाश में भी रहता है और उसे नुस्ख़े मिलते भी रहते हैं। इसी तरह ही मुझे भी शौक़ है हिकमत का। मैं हिकमत की किताबें पढ़ता भी हूँ, और अपने से सीनियर जो हिकमत जानने वाले लोग हैं, उनकी सोबत में बैठता हूँ। उनसे मैंने इसी तरह काफ़ी हिकमत हासिल की है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला उनको भी इन नेक कामों का अजर अता फ़रमाए, जिन्होंने मुझे इस तरह के अच्छे इल्म से नवाज़ा, जिनके ज़रिए से मेरे तक ये इल्म आया। तो भाइयों, बात ये है कि वो आप 1 पाव ले लें, आधा किलो ले लें, 1 किलो ले लें, जितनी आपकी मौजूदा हैसियत है उसके मुताबिक ले लें। और आपके अंदर जैसी भी कोई कमज़ोरी है, हड्डियों की कमज़ोरी है, पट्ठों की कमज़ोरी है, दिल की कमज़ोरी है, क़ुव्वत बा की कमज़ोरी है, आप जिस तरह से आप सैटिस्फाई होना चाहते हैं, उस तरह की आपकी सैटिस्फैक्शन नहीं है, कमज़ोरी के हवाला से मैं ये बात कर रहा हूँ। तो इंशाअल्लाह अज़ीम वो फल आप ले आएँ, चाहे फल की शक्ल में, चाहे मुरब्बा की शक्ल में। उसका एक टुकड़ा आपने रोज़ाना सुबह नहार मुँह ले लिया करें। सुबह उठें, सुबह का नाश्ता उसकी रूटीन बना लें कि पहले मैं उठ के सफ़रजल खाया करूँगा। अगर फल आपको कहीं से मिल जाए, उसका तरीक़ाकार ये होता है, जो मंडियों में से फल लेके आते हैं दुकानदार, वो अक्सर व बेशतर मोहल्लेदारों के वाक़िफ़ भी होते हैं, दोस्त भी होते हैं। उन्हें कह दिया कि भाई, जब सफ़रजल का, बही का मौसम आए, जिन दिनों में वो आना शुरू हो, आपकी मेहरबानी हमें मंडी से आप 2 किलो, 5 किलो वो ला दीजिएगा। और उसमें खूबी ये है, वो जल्दी ख़राब नहीं होता। अगर आप 5 किलो भी मंगवा के अपनी फ्रिज में स्टोर कर लेंगे ना, और उसे आहिस्ता आहिस्ता खाएंगे, बेशक महीना लग जाए, तो वो ख़राब नहीं होगा। अल्लाह ताला ने उसको इस कदर कवि बना दिया है, इस कदर वो अच्छा, अपनी ताकत में अपनी ताकत रखने वाला फल है कि वो ख़राब भी नहीं होता जल्दी। उसको फ्रिज में आप रख दें, बस वहाँ से एक निकाला, जितने भी घर के कमज़ोर अफराद हैं वो खाएं, उन्हें खाने का मज़ा भी आएगा, क्योंकि वो एक फल है। उस फल को कोई जानता नहीं, उस फल की लज़्ज़त और फ़ायदे से सभी महरूम है। जब वो आ जाएगा, जब आप लोग खाएंगे, तो इंशाअल्लाह ताला फिर उसके जौहर आप खुद महसूस करेंगे कि यार, हमारे अंदर कोई नई ज़िंदगी, नई एनर्जी, एक नई चीज़ दाखिल हुई है, और उसने हमारी रुत बदल के रख दी है। हमें एक नई जवानी से नवाज दिया है, हम असरे नौ नए बन गए हैं। मेडिकली आप इतने फिट हो जाएंगे, आपका रंग रूप चेंज हो जाएगा, आप अंदर से भी फिट होंगे, उसका रिजल्ट बाहर भी नजर आएगा। लोग आपको देख के पूछा करेंगे, भाई आप क्या खा रहे हो, क्या कर रहे हो। और देखें कैसी बात है, ये फल है, कोई दवा नहीं है। किसी डॉक्टर के पास नहीं आप गए, किसी हकीम के पास नहीं आप गए। अल्लाह की कुदरत से फल पैदा होता है, और वो वहाँ से उतर के मंडियों में आ जाता है। बस उसको खरीद के खाना आपका काम है। अगर आप फल तक नहीं पहुँच पा रहे, फल आप तक नहीं पहुँच पा रहा, तो हर किस्म का जो पंसार खाना होता है ना, जहाँ से जड़ी बूटियाँ मिलती हैं, उनके पास वो मुरब्बा मौजूद होता है। आप वहाँ जाएँ, 250 रुपये, 300 रुपये किलो वो मिलता है। बस 1 किलो ले आएँ, घर में ला के फ्रिज में रखें, और उसको काट के एक टुकड़ा खाना शुरू कर दें। जब वो ख़त्म हो जाए, फिर दोबारा 1 किलो ले आएँ और उसको खाएँ। और ये आपने तब तक खाना है जब तक आप अपने आप को महसूस करते हैं कि मैं ताकतवर नहीं हुआ, मुझ में भी ताकत की कमी है। जैसे ही आप महसूस करेंगे कि मुझ में बेपनाह ताकत आ गई है और अब मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, तो आप छोड़ दें, खाना छोड़ दें। और वो जो जमाशुदा आपके अंदर ताकत स्टोर हो चुकी होगी ना, वो आपको बताएगी कि उसने अब कितना अरसा, कितना लॉन्ग टाइम आपको लेके चलना है इंशाअल्लाह उल अज़ीम। तो प्यारे भाइयों, इस नुस्खा को हल्का ना जानिएगा। ये नुस्खा आपको ऐसा मुजर्रब नुस्खा मैंने दे दिया है अल्लाह के फजलो करम से। मैं कोई आप पे एहसान नहीं कर रहा, आप मेरे मुसलमान भाई हो।
میرا یہ فرض تھا، میرے پاس ایک علم تھا، میں نے آپ تک پہنچا دیا اپنے نبی کی اطاعت کی، کیونکہ میرے نبی کا فرمان ہے کہ میری اطاعت کرو، اللہ کا فرمان ہے میری اور میرے نبی کی اطاعت کرو، تو نبی کی اطاعت یہی ہے نا کہ جو نبی نے کہا اس پہ عمل کرو، تو الحمدللہ اطاعت ہو گئی۔ تو ہمارے نبی نے کہا ہے کہ مسلمانوں کی مدد کرو، ہمارے نبی نے کہا ہے وہ علم پہنچاؤ جو تمہارے پاس ہے، خواہ تمہیں ایک آیت ہی کیوں نہ آتی ہو قرآن پاک کی۔ تو اس اعتبار سے تو میں نے یہ حق ادا کر دیا ہے۔ اللہ پاک مجھے اسی طرح اچھے اچھے مشورے، اچھے اچھے نسخے آپ کو دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور میں اسی طرح آپ کی مدد کرتا رہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، سوزو سنا چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، تھم ضرور کیجئے گا، کمنٹس کیجئے گا، بیل آئیکن آل کر دیجئے گا۔ میں بس اتنے سے کام سے خوش ہو جاتا ہوں۔ آپ کی طرف سے صدقہ جاریہ یہ ہے، یہ ڈیوٹی ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اسے پھیلائیں۔ میری ڈیوٹی یہ ہے کہ میرے پاس جو علم ہے وہ میں اپنے بھائیوں تک پہنچاؤں، اور انشاءاللہ تعالیٰ میری جب تک زندگی ہے میں پہنچاتا رہوں گا۔ وآخرتُ دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔